الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ صاحب التاج والمعراج سید الانس والجنات محبوب رب الارض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار وفي مقام آخر وما أرسلناك إلا كافة للناس آمنت بالله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم من سبني فاقتلوه ومن سب أصحابي فاجلدوه وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. کونین کی تخلیق کا مولا تو سبب ہے، کونین کی تخلیق کا مولا تو سبب ہے، اسلام کا مفہوم تیرے در کا ادب ہے. طٰہٰ سے آیا ہے تیری سیرت کا قصیدہ، قرآن میں یاسین تیرا نام و نسب ہے. اور والفجر کا مطلب تیرے چہرے کی تلاوت، والفجر کا مطلب تیرے چہرے کی تلاوت، واللیل تو مولا تیری زلفوں کا لقب ہے. نبی آتے رہے، آخر میں نبیوں کے امام آئے. نبی آتے رہے، آخر میں نبیوں کے امام آئے. وہ دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے. وہ ہے بے شک بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں، وہ ہے بے شک بشر لیکن تشہد میں اذانوں میں، جہاں دیکھو خدا کے نام کے بعد ان کا نام آئے. اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں، اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں. میں نے مانا ضرور رہتے ہیں، پر میرے دل کا طواف کر جنت کہ میرے دل میں حضور ہے.
मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम काबिल सद एजाज़ जी कदर उलमाए कराम, शुअराए कराम, कुर्रा हज़रात, तलबाए कराम, अमायदीन इलाका, मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, हाज़रीन व सामईन, बुज़ुर्गान दीन और नौजवान दोस्तों, बिलखुसूस खतीब इस्लाम बरादर अजीज़ हज़रत मौलाना अब्दुल कुद्दूस कुद्दूसी साहब और मोहतरम जनाब इज़्ज़त पाक मलिक मोहम्मद अकरम कनू साहब व दीगर स्टेज पर तशरीफ़ फरमा इंतहाई मुअज़्ज़ज़ उलमाए कराम, आज 28 अक्टूबर सन 2024 को आप हजरात के इस इलाका बंगला आराइन जलालपुर पीरवाला में बरादर मुकर्रम भाई मोहम्मद जाहिद साहब, भाई मोहम्मद अनवर साहब और उनके दीगर दोस्तों की पुरखुलूस दावत पर बरादर मुकर्रम हज़रत मौलाना खालिद महमूद साहब और मेरे अजीज़ मोहतरम डॉक्टर इनामुल हसन साहब की वसातत से हाज़री का इत्तेफाक नसीब हुआ है और हमारे पुराने दोस्त कारी सैफुर रहमान साहब भी और दीगर अहबाब मौलाना अब्दुल गफ्फार हैदरी साहब और दीगर उलमा यहाँ तशरीफ़ फरमा है। मेरा मिजाज नहीं है कि मैं एक इलाके में एक महीने में 2 दफ़ा टाइम दे सकूँ, न मिजाज है न इतना वक़्त होता है, लेकिन मुझे पता है कि इन लोगों ने कितना इसरार किया मुझ पर और मुझसे ज़बरदस्ती ये टाइम लिया गया। डॉक्टर इनामुल हसन और मौलाना खालिद महमूद साहब की वसातत से मुझे मजबूर कर दिया गया, वगरना तो मैं साल बाद एक इलाके में वक़्त देता हूँ। बहरहाल वक़्त काफ़ी हो चुका है और मेरे मिजाज से आप वाकिफ़ हैं कि शुरू में कह दिया करता हूँ कि मैंने 1985 से खिताबत के समंदर में कदम रखा था। आज 2024 है, 40 बरस गुजर गए मुझे इस समंदर में तैरते हुए। जिसके मुंह में हो ज़बान वो कहे तुसा तो मौलवी शायद घी का टीन पीती खड़े थे, सब परसों के भूखे क्यों बोला आपसे मौली से बच्चा समझे आप ही में गूंगे बातें थी ते बासिंदी में कोकड़ी वाली भूखे डे वो मुकर्रर अलेंदा नहीं हो बोलवा बना को खतीब बोलेगा नहीं हो बोलवा बना को कि तो को क्या पता जो सा हफ्ता सारी रात जाओ ये तकरीबन 5 रात के बाद आज मैं सवेरे नमाज के बाद गिनते कोई 1-1:30 बजे तक सोता 5 रात के बाद, लेकिन भला भी सब कुछ जितना थकावट हुए तुम्हारे सामने फुले वाली करना है मत आने देख के आखिर यार बोली सर थका हो जाए क्या तो तू सही में थक के बैठे हो तो जी मदीने चुप पैदल है। और मेरा ये मिजाज नहीं, मैं शुरू में कहा करता हूँ कि मेरी इस 40 साल दौरे खताबत में अल्लाह ने मुझे पूरी दुनिया घुमाई, अरब, अजम, यूरोप, अफ्रीका, कनाडा, सारी दुनिया में 20-20 दफ़ा गया हूँ। आप मेरी कोई तकरीर उठाएं, ऑडियो वीडियो कैसेट सीडी, मेरी तकरीर में ना कोई लतीफ़े होते हैं, ना कोई चुटकुले होते हैं, ना कोई हंसाने रुलाने घुमाने और वक्त ज़ाय कराने की बातें होती हैं। मैं एक अलग धुन का खतीब हूँ, अपने मौजूए सुखन के समंदर की लहरों पे तैरता हूँ, फिर उस समंदर में गोते खाता हूँ, बड़ी गहराई तक जाता हूँ, हीरे और मोती उठाता हूँ, तुम्हारे दामन में सजाता हूँ, देवबंद का अकीदा बताता हूँ। पर करता उस वक्त हूँ जब सामने बैठे हुए चेहरों पे भी कोई जज्बा छलक रहा हो। इसलिए अगर मुझे सुनना हो तो फिर आपके चेहरों पर कोई थकावट, कोई उकताहट, कोई घबराहट, कोई मुरझाहट, हिचकिचाहट, कपकपाहट नजर न आए, बल्कि इतना खिलखिला के बैठो, मुस्कुरा के बैठो कि तुम्हारी जबीनों पर सितारों की जगमगाहट नजर आए। मजा तो तब है ना कि दोनों तरफ आग बराबर लगी हो। आप पूरी तवज्जो रखना, मैं मौजूए सुखन का आगाज करने चला हूँ।
کہ رب کائنات نے ہم سب پر یہ احسان عظیم کیا کہ ہمیں اپنے محبوب کی امت میں پیدا کر دیا. کہہ دو الحمدللہ. مجھے حکم ہوا ہے کہ میں آج اس بنگلہ آرائی کے دوستوں کو اللہ کے پیغمبر کا شان سناؤں جس کے لیے سارا جہان بنا ہے. تو میں کہا کرتا ہوں کہ یہ عنوان تو اتنا بڑا سمندر ہے, اتنا بڑا بحر بے کراں ہے کہ جس کے ایک کنارے سے دوسرے ساحل تک آج تک کوئی مائی کا لال جا ہی نہیں سکا. چے جائے کوئی میرے جیسا طفل مکتب, کوئی میرے جیسا طالب علم, کوئی میرے جیسا ایک کم علم, کم عمر, کم فہم, کم گو, کم تجربہ کار, وہ اللہ کے نبی کی عزت و عظمت, رفعت و منقبت پر کیا لب کشائی کرے, کیا خوشہ چینی کرے, جس کے لیے میں کہا کرتا ہوں کہ اس عنوان پر تو اگر ساری کائنات کے خطیب, ساری کائنات کے ادیب, ساری کائنات کے واعظ, ساری کائنات کے شاعر, ساری کائنات کے مقرر, مبلغ, مفکر, محقق, مصنف, مدقق, رائٹر, قلمکار, علماء, اولیاء, اصفیاء, اتقیاء, شعراء, بلغاء, ادباء, فصحاء, اولیاء, حتیٰ کہ ساری کائنات کے انبیاء بھی اگر مل کر میرے نبی کی سیرت, میرے نبی کی صورت, میرے نبی کی عزت, میرے نبی کی عظمت, میرے نبی کی رفعت, میرے نبی کی منقبت, میرے نبی کا شان, میرے نبی کا مقام, میرے نبی کا حسن, میرے نبی کا جمال, میرے نبی کا جلال, میرے نبی کا کمال اگر بیان کرنا چاہے تو پھر ساری کائنات کی انتہا آ سکتی ہے, محمد کی ذات کی انتہا نہیں آ سکتی. اس پیغمبر کا شان اور میرے جیسے طفل مکتب کی گونگی زبان کیا کرے بیان, جس کے لیے اترا ہو 30 پاروں کا قرآن, جس کے منہ میں ہو زبان وہ کہے سبحان اللہ, جس کو اللہ لینے دیتا ہو اپنا نام وہ کہے سبحان اللہ. مولوی تو کو سبحان اللہ کو جنت درخت لسی آپ ایک دفعہ دن یہ کہنے کی دوتے واسے یہ تو نے چھان من سنسیالے ٹھیک ہے. حسین صاحب ادھر ہونا رہے تے چھان دے بہن جو پوری توجہ رکھنا, جن کی توجہ ہے گونج کے کہہ دو سبحان اللہ. مجاوروں والی نہیں, مجاہدوں والی سبحان اللہ. یہ میں نے پہلے 5-10 منٹ میں مجمع کے تیور چیک کرتا ہوں, ٹمپریچر دیکھتا ہوں کہ یہاں تقریر کرنی ہے یا ٹائم پاس کرنا ہے. اگر تقریر والا مجمع ہو تو تقریر کرتا ہوں, ٹائم پاس والا ہو تو ٹائم پاس کرتا ہوں. بڑا بزرگ خطیب ہوں, پرانا خطیب ہوں, اب تو ماتھے پڑھ لیتا ہوں کہ یہاں تقریر کرنی ہے یا نہیں. اس لیے بولو گے تو بولوں گا, میں فیڈ بیک قاضی ہوں, جیسی کہو گے ویسی سنو گے. میرے دوستوں توجہ رکھنا, میں تو کہا کرتا ہوں کہ میری زبان میں تو اتنی طاقت و قوت و سخت و ہمت و جرات ہی نہیں کہ میں اس پیغمبر کا شان کما حق ہوں آپ کے سامنے پیش کر سکوں. میں تو کہا کرتا ہوں کہ میری مثال تو بازار مصر کی اس بڑھیا کی ہے کہ جس کے سر پہ کپاس کی گٹھڑی تھی اور وہ مصر کے بازار میں کھڑی تھی. کسی کی نظر پڑی تو پوچھا اماں خیریت, کیسے آئی ہو, کیا کرنے آئی ہو, کیا لینے آئی ہو. تو اس اماں نے کہا بیٹا سنا ہے آج بازار میں یوسف بک رہا ہے اور میں بھی یوسف کو خریدنا چاہتی ہوں. تو اس جوان نے کہا اماں تیری عقل ماری تو نہیں گئی, تو مرفوع القلم دیوانی تو نہیں ہو گئی, یوسف کو خریدنا چاہتی ہو اور کپاس کی گٹھڑی کے بدلے وہ اتنا کم قیمت نہیں, وہ اتنا سستا نہیں. یوسف تو حسن کا پیکر ہے, منبع ہے, مابع ہے, ملجا ہے, میور ہے, مرکز ہے, سراپا ہے. وہ توسینوں کا قائد ہے, رابر ہے, مقتدا ہے, پیشوا ہے, امام ہے, سید ہے, سردار ہے, سرتاج ہے. وہ اتنا کم قیمت نہیں کہ تجھے کپاس کی گٹھڑی کے بدلے ملے. جا اپنا وقت خراب نہ کر, جا کے گھر کا کام کاج کر, یوسف کو یور لے جائے گا, تو ہاتھ ملتی رہ جائے گی. تو اس اماں نے رو کر کہا, اپنے آنکھوں میں آنسوں کی لڑی پرو کر کہا بیٹا پتا تو مجھے بھی ہے کہ یوسف کو خریدنا میرے پاس کا روگ نہیں, لیکن شام تک قطار میں اس لیے کھڑی رہوں گی کہ یوسف ملے نہ ملے, قیامت کے دن اس کے چاہنے والوں میں میرا نام تو آ جائے گا. انہیں آگے شاید مول بھی بجلی سے چلتا کھڑے نہ ماری نہ مارن دے. انہیں آگے بول سکتا ہے توجہ.
تھوڑی کنجوسی تے حیران تھی بس میں بغیر نعرے دے 2 گھنٹے بول میں الحمدللہ بغیر سپیکر دے 1.5 گھنٹہ بول اللہ کا کرم ہے ماحول علی کرم ہے توجہ جن کی کہہ دو سبحان اللہ نہ گونج کے کہہ دو سبحان اللہ تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور پتہ لگے چوری والے نہیں بیٹھے خون دے والے پتہ لگے جلیبی تے ریوڑے تے لاچی دانے والے نہیں بیٹھے خون تے قربانیاں دے والے توجہ رہے میں کہا کرتا ہوں کہ میری مثال بھی بازار مصر کی اس بڑیا کی ہے کہ میں اللہ کے پیغمبر کی سیرت و صورت و عزت و عظمت و رفعت و منقبت اللہ کے پیغمبر کا تقدس ناموس رسالت شریعت صداقت عدالت دیانت جرت شجاعت سخاوت منقبت عفت عظمت رحمت جلال جمال کمال ادوار عادات اقوال افعال اعمال انوارات و تجلیات کے خد و خال میں بیان تو نہیں کر سکتا لیکن میرے ان ٹوٹے پھوٹے جملوں سے میرا نام بھی پیغمبر کے مدح سراؤں کی لسٹ میں تو آ جائے گا نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت حسن مصطفیٰ نعرہ تکبیر میرے دوستو وگرنہ میں اس نبی کی سیرت کے کس پہلو کو چھیڑوں پوری توجہ رہے ینگ مین پلیز لائیو تبصرہ نہیں میری تقریر کے بعد جا کے تبصرہ کر لینا ہاں کہ کیسی تھی چوری والی تھی یا خون والی تھی دوڑے والی تھی یا قرآن والی تھی پوری توجہ رکھنا ایک نقطے نے ہمیں محرم سے مجرم کر دیا ہم دعا لکھتے رہے وہ دغا پڑھتے رہے وہ ڈوڑے سنے دے نہ قرآن سنے دے ولایات نہیں بنے دے جے دیوبندی نہیں بنے دا تو کائنات بنے دا ہی کوئی دے جڑا 200 سوا 200 سال تھی گئے 1801 تو گھنٹے 2024 تک کوہندہ دیوبندی پہ کٹیندہ دیوبندی پہ مریندہ دیوبندی پہ ڈھکیندہ دیوبندی پہ فور شیڈول دیوبندی پہ اٹک دیوبندی پہ اڈیال دیوبندی پہ میاں والی جیل دیوبندی پہ انڈومان دے جزیرے دیوبندی پہ مالٹا دے جیل دیوبندی پہ کالا پانی دیوبندی پہ جیل دے چکیا پیسندہ عطاءاللہ شاہ بخاری دیوبندی پہ برخت بلاک دے لیٹران احمد علی لاہوری دیوبندی پہ کاریاچی دے خالق دین حال دے کٹیرے چھتے وقف خان باتے آمن اللہ حسین احمد مدنی دیوبندی پہ ہاں اور صحابہ دی عظمت کی خاطر جان لٹاون والا امیر عظیمت دیوبندی پہ فاروقی دیوبندی پہ اعظم دیوبندی پہ ایثار دیوبندی پہ حیدری دیوبندی پہ کوئی سو اسا عاشق نعرہ تکبیر علماء حق علماء دیوبند سر بکف سر بلند حضرت عباسی صاحب نعرہ تکبیر میرے دوستو توجہ رہے میں موضوع سخن پہ آنا چاہتا ہوں کہ میں تو اس نبی کی سیرت کے کس عنوان کو شروع کروں میں تو جب بھی کائنات کی تاریخ کا مطالعہ کرتا ہوں تو مجھے اس پیغمبر کی عظمت اور رفعت و منقبت کے چرچے اور ڈنکے 4 سوئے عالم بجتے نظر آتے ہیں میں اس نبی کی سیرت کے کس عنوان کو چھیڑوں کس پہلو کو چھیڑوں میں تو میرے نبی کی سیرت کے عنوانات اتنے ہیں پوری توجہ میری طرف رہے میرے نبی کی سیرت کے عنوانات اتنے ہیں پہلو اتنے ہیں کہ میں اگر ان کو شروع کروں ساری رات گزر جائے پر میرے نبی کی بات نہ گزرے کیوں میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کو رب کائنات نے عالم ارواح میں انبیاء کی روحوں کے سامنے بیان کیا میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کو کائنات کے رب نے عالم ارواح میں ساری کائنات کی ارواح کے سامنے بیان کیا میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کو کائنات کے رب نے عرش معلیٰ پہ بیٹھ کر ملائک کے سامنے بیان کیا میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو جناب آدم علیہ السلام نے اپنی دعاؤں میں بیان کیا اور اپنے بیٹوں کو وصیت میں بیان کیا میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو جناب نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی میں بیٹھ کر اپنی امت کے سامنے بیان کیا میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو جناب ابراہیم و اسماعیل نے تعمیر بیت اللہ کے بعد اپنی دعاؤں میں بیان کیا میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے کہ جس کو جناب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی آرزوؤں میں بیان کیا میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کو جناب عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے دور کی بشارتوں میں بیان کیا میرے نبی کی سیرت کا ایک پہلو وہ بھی ہے جس کے لیے جناب آمنہ کہتی ہے جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں اگر پتھروں پہ قدم رکھتی ہوں تو پتھر بھی پھول بن کر میرے قدموں کے بوسے لیتے ہیں تاج و تخت ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت نعرہ تکبیر میرے
पहलू वो भी है जिसके लिए जनाब आमना कहती है, जब से ये बच्चा मेरे पेट में आया है, मैं अगर पत्थरों पे कदम रखती हूँ तो पत्थर भी फूल बनकर मेरे कदमों के बोसे लेते हैं। मेरे नबी की सीरत का एक पहलू वो भी है जिसके लिए जनाब आमना कहती है, जब से ये बच्चा मेरे पेट में आया है, मैं अगर धूप में चलती हूँ तो अपने रहमत के बादल मेरे सर पे साया करते हैं। और जिसकी मेरे नबी की सीरत का एक पहलू वो भी है जिसके लिए जनाब आमना कहती है, जब से ये बच्चा मेरे पेट में आया है, मैं अगर पहाड़ों के करीब से गुजरती हूँ तो पत्थर भी झुककर मुझे सलाम करते हैं। और मेरे नबी की सीरत का एक पहलू वो भी है जिसके लिए जनाब आमना कहती है, जब से ये बच्चा मेरे पेट में आया है, मैं अगर रात को बिस्तर पे सोती हूँ तो चांद और सितारे भी झुककर मुझे सलाम करते हैं। और मेरे नबी की सीरत का एक पहलू वो भी है जिसके लिए जनाब आमना कहती है, जब से ये बच्चा मेरे पेट में आया है, मैं जब बकरियां चराने जाती हूँ, सारी बकरियां अदब से सर झुकाकर मेरे पीछे चलती है, कोई बकरी मेरे आगे नहीं आती। मेरे नबी की सीरत का एक पहलू वो भी है जिसके लिए जनाब आमना कहती है, जब से ये बच्चा मेरे पेट में आया है, मैं अगर कुएं पे पानी भरने जाती हूँ तो कुएं का पानी भी उबल उबल कर मेरे पाँव को चूमने आता है। शान मोहम्मद मुस्तफा, अजमत मोहम्मद मुस्तफा, नारे तकबीर। पैगंबर का शान और उस नबी का मकाम, मेरे जैसे तबले मकतब की उनकी जबान लोग तो बात से नेड़े न मने ऐसे ये वहां भी है कि नबी को मने देनी से, नबी को बिरा समझते हैं, नबी को आप जहाँ समझते हैं, नबी को अपने बराबर बशर समझते हैं। गाला थी गई, भोला थी गई, छित्ता थी गई, पागल थी गई, कया कहते जो नबी ते तय में जा सारी कायनात चाहते मैं नबी दे पेरे दी जुती दी मिट्टी तो भोल दो। सुभान अल्लाह, बेशक कित मेरे अली कित तेरी सुना गुस्ताख किया किथे जा लड़िया नबी ते तय में जा नहीं, इट इज इम्पॉसिबल, नामुमकिन, ये ख्याल अस्तो महाल अस्तो जुनून। वो नबी तेरे और मेरे जैसा, सारे बोलो तेरे और मेरे जैसा नहीं। क्यों? इसलिए कि तेरे मेरे और नबी के जमीन में ही फर्क है। तू और मैं दुनिया की मट्टी से बने, मेरा नबी जन्नत की मट्टी से बना। यही तो वजह है, तू और मैं मरने के बाद फना हो जाते हैं, मेरा नबी आज भी रोजे में जिंदा है। अकीदा हयातुन नबी, अकीदा हयातुन नबी, क्यों? उलमाए देवबंद। इसलिए कि जन्नत की किसी शय में फना नहीं। अल्लाह ने वादा किया है जन्नत जड़े औसो पर मजे करे, वह न मौत आनी है, न बुढ़ेपा आने, न कमजोरी आनी है, न हकीमे तो वही ना पोसी, न डॉक्टर तो वही ना पोसी, न देसी घी खावना पोसी। अल्लाह ने तो 25 साल तक कड़क जवान करते जन्नत रखे सा और हमेशा मस्तगी में रखे सा। और अल्लाह फरमाए जन्नत दी कई शायद फना कहनी। और हजूर फरमाए मां बैना बैती व मिंबरी रोज़तुम मिन रियाज़िल जन्ना, कि मेरा रोज़ा जन्नत दा टुकड़ा है। हुन ए दसो जन्नत मुर्दे वास्ते होंदी है या जिंदे वास्ते होंदी है? हजूर फरमाए मेरा रोज़ा जन्नत दा टुकड़ा है। पर जन्नत मुर्दे वास्ते अल्लाह कहनी पड़ेगी, जन्नत जिंदे वास्ते है। और भी एक हदीस सुनी वजा, हुजूर फरमाए अना अबू बकर व उमर खुलिकना मिन तुरबतिन वाहिदा व फीहा नुतफा। हुजूर फरमाए मैं अबू बकर ते उमर असल त्रिये हिक्की मिट्टी जो पैदा थे से हिक्की मिट्टी दफन थी तो हिक्की मिट्टी जो उठसो है। तमई दा खुलासा कढे दराना हजूर भी अबू बकर भी उमर भी ए त्रिये ए जन्नती जो हन गे, जन्नत जिन सुते, जन्नत जिन उठसन, जन्नती जो वेसन जन्नत। दिल नाल आचा सुभान अल्लाह, गूंजते आचा सुभान अल्लाह। आखिरी चंद जुमले कहकर बात को वाइंड अप करता हूँ, बहुत सारे लोगों ने भी असर पड़नी होगी, मैं बात लंबी नहीं करता। आज आपने देख लिया लोग उलमा को, मौलवियों को अंडर एस्टिमेट करते थे, हैं उसी मौलवी ये तो डू वदारते नहीं मारे, मौलवी फजल रहमान ये डू वदारते नहीं मारे, मेरे पोटिया वाले फिर आप पेटिया वाले, हां ऐसी मौलवी तो डू वदारते नहीं मारे। आज डिठे वे डाडा वदारता हूं, जुत्तियां पहनते जो खुदे खबर। बेशक बेशक, इसको कहते हैं उलमा की सियासत। तेरा एमपीए मुशीर दे, तेरा एमपीए मुशीर बनावन झुमरा मर देवा, मैं मुशीर बन गया वजीर आला, पर ले ब्लैंक चेक गिनते गिन और
वजीर आजम के लेटर पैड के मुहर पे दस्तखत करते के सामने कागज में रखे ने मौलाना जेड़ा कुछ मन तो तो लिखो सबको मंजूर है दस्तखत पहले थे तो बलोचिस्तान दी वजारत आला दे दो पूरी हुकूमत दे दो सूबा सरहद दे तोड़े पुत्र गवर्नर बने दो और तो 5 विफाकी वजारत दे दो दूसरी पंजाब में मुशीब दे दो सूबा सरहद दी 3 सेनेटर दे दो चेयरमैन सेनेट दी सीट तो दे दो सारा कुछ दे दो सारे नाल रल पवो मौलवी साहब के तुसा क्या समझे मौलवी वजारतें दा भुख है मैं तो दुनिया को दसना चाहता वजारत तो मेरी जुत्ती है फिर मैं गिनना नहीं चाहता है आज दे मौलाना ने अगर सौदा कीते कितने कीते वजारत कीती है ईमान ना दसो केडे के नो जेड़े आदन ये 13वां खिलाड़ी है इसकी सियासत को दफन कर देंगे और पीऊ डाडे समय रोज चुके ठट्टे गए बेशक पीऊ डाडे समय माई बाप अब्बा सब बचा खाड़ के स्टेज ते खड़ते भौंक दे आवे हुन अब्बा सब बचा ये है उलमा दी हकीकत बंदे दी अपनी तदबीर होंदी अल्लाह दी अपनी तदबीर अल्लाह से याद उसी जे वेले खड़ते बंदे कढे ने न सटे जेंदे अल्लाह दा उसी जे तोरे पीऊ डाडे कोई जूते ना बिला हमारा बना आज इठे वेच में डॉक्टर आदे ना सुबह दोपहर शाम दवाई खानी है इवे सुबह दोपहर शाम दरवाजे ते होंदे हाजिर दे ये है उलमा की सियासत इसको कहते हैं मौलवियत। तुमने मुल्लाइयत देखी है, मौलवियत नहीं देखी। मुल्लाइयत इसका नाम है, मौलवियत उसका नाम है। मौलवी वो होता है जो रब के लिए रहता है, रब के लिए लड़ता है, रब के लिए प्यार करता है। मुल्ला वो होता है जो पेट के लिए लड़ता है, पेट के लिए प्यार करता है। तेरी जुदा पसंद, मेरी जुदा पसंद, तुमको खुद ही पसंद, हमको खुदा पसंद। सुभान अल्लाह। हाँ? कहते थे जी 13वां खिलाड़ी, अब कहते हैं जोहर कमांडर भी यही है, कोच भी यही है, चेयरमैन भी यही है, सिलेक्टर भी यही है, कैप्टन भी यही है, सब कुछ यही है। अब जी जितना कहोगे उतना करेंगे। अब असं जी में अक्सर में करे सो होंडी रात वेदन हाय हो मेरा कायद तेरी उस तरफी उकड़े नहीं आख्या भाई ओए नहीं मैं ना मुरा तो जेड़े बंदे कड़े दे आले कड़े नहीं छा गया हाथ उठे दे उस टीवी थे कोई मैं कहले थक थक दे उनको इशारा कर दे आली बाल आओ तो सब मेरे बाल गैरतमंद जुरतमंद गैरतमंद जुरतमंद बेहतरीन उलमाए देवबंद कायद मोहतरम मौलाना फजलुर रहमान जॉन अपनी सियासत लूहा बनवाए वेदन मिलर दला था थोड़े ना बालो मैं पता तो मेरे जूते जाने बालो शाबाश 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 लगे रहो तो ढकी नहीं देना ढकी से तो बीच में छुड़वाई इंसान इन्हें है या कहना और वाल कुछ लोग सेकुलर लिबरल टाई ब्रदर ये जेड़े ब्रीफ केस एंकर बैठे होंगे टीवी ते जेड़े आदे ओदी मौलवी फजलुर रहमान ते 2000 ते नहीं मारे आज उन्हें डिठे कि मौलाना फजलुर रहमान ने जेड़े वेले तरमीम दा मुसवदा कीते ना उनके 56 तरमीमा हैं मौलाना बैठे 36 ते में काटा मारे 36 ते एक दू ते ना आधा तो ज्यादा बाकी 20 बचाए उन्हें के ए वीएम ए मुल्क मिलत दे मफाद च इने दे उते आधो तो तोरा साथ देना ना तो फुटो उन्हें के माई बाप हाजिर ये भी ठीक है सुभान अल्लाह। मौलाना के वाली ये भी नहीं पंछी मैरले सा आ हुन ते दसा के मौलवी सौदा कीने कीते हां वो दादा में 2000 ते नहीं मारे मौलाना के ना पंछी तरमीमा में गए हैं उन्हें के ओके जा उन्हें के पहले नंबर ते है कि मुल्क के सूद ते पाबंदी लो बेशक सुभान अल्लाह। पहली वजारत की थी ऐसी वजारत खजाना एक को आगे पहले मुल्क के सूद ते पाबंदी लो कोई बैंक आवाम को सूद ना घिनने ना देवे कोई बंदा ना सूद घिनने ना देवे बेशक जो अपनी तरमीम मनवाई है वजारत किसी की थी गवर्नरी कैंसी की थी दूसरी तरमीम वहाँ के इस्लामी नजरियाती कौंसिल के 1973 को गिनते 2024 तक जितनी सिफारिशात ने असेंबली पेश करके मंजूर करो उन्हें के हाजिर वाल वहाँ के इस शरी अदालत इनकी कोई हैसियत नहीं तोरी नजर है कि कोई केस अगर शरी अदालत भेजना पवे तो कौमी असम्बली 40% कारकुन अरकान असम्बली की हिमायत गिननी पौंदी है इको घटाओ 25% ते करो ताकि अस आसानी नाल इस्लामी नजरिया दा कानून असम्बली उता इस शरी कोर्ट घिनते वन सको उन्हें के ये भी मंजूर वहां के जन बस कहनी है गुदे करो वहां के ब्याह क्या वहां के साडे मदरसे दे उते पाबंदी लई खड़ो रजिस्ट्रेशन नहीं थींदी पुराने दी खत्म थी गई नवी दी थींदी नहीं शाबाश आईने शेक रखो कि कल कानून मेरे मदरसे दी रजिस्ट्रेशन 1900 की थी जिवे 1980 थी सुभान अल्लाह। उन्हें के मंजूर
وہ کہ بھی شیخ شامل کرو وہ کہ میرے مدرسے نے بینک اکاؤنٹ بند دے نویں کھلتے نہیں کل کنو آرڈر کرو آئین ترمیم کرتے حصہ بناؤ کہ ہر مدرسے دا اکاؤنٹ بینک کھولن دا پابند ہو یہ ہوندا سے وزارت کی ایجنسی یا دین بچائے دین بچائے جڑے آدھے مولی فضل الرحمان آج تک دین کی کیا خدمت کی ہے ہونتا آکھو ہن 1000 سال ہی گزر بنین تا لوگ آکھسن واقعی یار مولوی جی وزارتیں تے کہنا بھی کیا ہاتھ دین نال سودا کی سبحان اللہ ملک کے دین دی خدمت کرن واسطے اس لیے آؤ بنگلہ رائی والوں بہادر پور والوں جلال پور والوں تمہیں بھی کہتا ہوں علماء کا ساتھ دو علماء انبیاء کے بارے سے ان علماء کے نمائندوں کو ووٹ دیا کرو کتاب کے نشان پر ووٹ دے کر اپنے آپ کو سرخرو کیا کرو کیوں کہ ختم نبوت کے چوکیدار علماء ناموس صحابہ کے چوکیدار علماء مسجد مدرسے کے چوکیدار علماء قرآن و حدیث کے چوکیدار علماء داڑھی اور پگڑی کے چوکیدار علماء پاکستان کے چوکیدار علماء نظریے کے چوکیدار علماء لہذا تمہارا بھی فرض بنتا ہے کہ ان علماء کا ساتھ دے کر ان کو اسمبلیوں تک پہنچائے قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان اگر ضرورت پڑی اور قیادت نے تمہیں بلایا ختم نبوت کے تحفظ کے لیے یا ناموس صحابہ کے تحفظ کے لیے یا بیت المقدس کے تحفظ کے لیے یا پاکستان کے جغرافیہ اور پاکستان کے نظریے کے تحفظ کے لیے اگر تمہیں علماء آواز دے تو پھر ساتھ دو گے جو کہتے ہم دیں گے کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ کھڑے کر کے لہرا کر بتاؤ کہ ہم کل بھی قرآن والوں کے ساتھ تھے ہم آج بھی قرآن والوں کے ساتھ ہیں ہم کل بھی ختم نبوت کے پہرے دار تھے ہم آج بھی ختم نبوت کے پہرے دار ہیں ہم کل بھی ناموس صحابہ کے پہرے دار تھے ہم آج بھی ناموس صحابہ کے پہرے دار کہہ دو انشاءاللہ ہاتھ لے رہا کے کہہ دو انشاءاللہ گونج کے کہہ دو انشاءاللہ اور میں آخر میں ایک شعر پڑھا کرتا ہوں کہ جاؤ جا کے میرے تابع سے کہہ دو کہ اپنی کرنوں کو گن کے رکھے جاؤ جا کے میرے تابع سے کہہ دو کہ اپنی کرنوں کو گن کے رکھے میں اپنے صحرا کے ذرے ذرے کو خود چمکنا سکھا رہا ہوں وسعت دل ہے بہت